नाज़रीन कराम, इस वक्त यहाँ पे अहम तरीन खबर आगाह करते चलें कि इमरान खान की एक बहन के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है और अब बताया जा रहा है कि उनको गिरफ़्तार करने के हवाले से NCCIA की टीम जो है वो यहाँ पे पहुँचने वाली है और यहाँ पे अलीमा खान भी पहुँची हैं। नौरीन खान नियाज़ी साहबा के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया है, उस हवाले से उनकी गिरफ़्तारी के हवाले से बताया ये जा रहा है कि टीम जो है NCCIA की जानिब से यहाँ पे गिरफ़्तार करने के लिए उनको जो है उनको मुमकिन तौर पे गिरफ़्तार किया जा सकता है। ये ताज़ा तरीन खबर आ चुकी है इस वक्त अडियाला जेल के बाहर, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी यहाँ पे मौजूद हैं और इनके साथ साथ अलीमा खान साहबा भी यहाँ पे मौजूद हैं, ये देख सकते हैं। और ये अहम तरीन खबर यहाँ पे आई है, खुसूसी तौर पे अडियाला के बाहर अलीमा खान साहबा यहाँ पे मौजूद हैं और नौरीन खान नियाज़ी साहबा वो भी यहाँ पे मौजूद हैं और बताया जा रहा है कि उनके ऊपर एक मुकदमा दर्ज हुआ है और उस मुकदमे की पेश नज़र उनको गिरफ़्तार करने के लिए जो है वो बताया जा रहा है कि मुमकिन तौर पर उनको गिरफ़्तार भी किया जा सकता है। और इस वक्त कारकुनान जो है इमरान खान की बहनों को अपने हिसार में ले लिया है और ये इस वक्त के मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं अडियाला के बाहर के खुसूसी मनाजिर। जी फैसल मलिक साहब, अभी जो ताज़ा तरीन इतलात मिली हैं कि इमरान खान की एक बहन नौरीन खान नियाज़ी को जो है उनके ऊपर एक मुकदमा भी दर्ज किया गया और अभी इतलात हैं कि NCCI की टीम किसी टाइम भी यहाँ पे पहुँच के उनको मुमकिन तौर पे गिरफ़्तार भी कर सकती है। इस हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं कि NCCI की टीम की जानिब से जो है उनकी गिरफ़्तारी भी आज लाहे अमल में लाई जा सकती है। तो यहाँ पर वो मौजूद भी आप उनके वकील हैं और क्या गिरफ़्तार किया जा सकता है क्योंकि मुकदमा दर्ज हो चुका है यहाँ पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो देखना ये होगा कि क्या मुकदमे का इंदराज किया जा सकता है। हुआ कुछ यूँ कि कुछ दिन कबल नौरीन नियाज़ी साहबा ने सोशल मीडिया पे देखा कि एक नोटिस NCCIA का गर्दिश कर रहा है। उन्होंने उसी दिन सुबह मेरे से रब्ता किया, मुझे उन्होंने अपना वकील होने के नाते हिदायत की कि चेक करें कि क्या कोई ऐसा नोटिस जारी हुआ है। मज़ीद उन्होंने मुझे हिदायत की कि बता दीजिए जो मुतलका अगर कोई ऐसा नोटिस है NCCI के मुतलका इंक्वायरी ऑफिसर को मेरी तरफ से बताइए कि मैं इस मुल्क की एक मुहब्ब वतन शहरी हूँ, हमारे खून में मुल्क की मोहब्बत दौड़ती है। मैं तो उस भाई की बहन हूँ जिसने सारी ज़िंदगी खेल के मैदानों से लेके सियासत के मैदानों में पाकिस्तान का झंडा सर बुलंद किया है। मैं कैसे सोच सकती हूँ कि कोई ऐसी बात करूँ जिससे पाकिस्तान पे हर्फ आए। तो मैंने ये बात जाके जो इंक्वायरी ऑफिसर है उनको बताई। मैंने उनको एक तहरीरी दरख्वास्त भी दी। उस तहरीरी दरख्वास्त में जो नौरीन नियाज़ी साहबा की तरफ से थी उसमें 2-3 उनकी रिक्वेस्ट थी। एक तो उन्होंने ये कहा था कि उनको बताया जाए कि इल्ज़ामात क्या हैं, क्योंकि इंक्वायरी को ज्वाइन करने के लिए उनका पहला बुनियादी हक है, वो इल्ज़ामात नहीं मालूम थे। दूसरा उन्होंने पूछा कि मुझे बताएं मवाद क्या है। तीसरा उसमें मुस्तगीस कौन है, किसने दरख्वास्त दी है। तो इस तरह की कोई बात हमारे इल्म में नहीं आई। फिर खैर उस दिन जब मैं गया तो उस दिन उन्होंने नोटिस दिया कि जी ये नोटिस उन्हें सर्व कीजिए। और नोटिस लेने के बाद जब सेकंड टाइम गया तो तहरीरी तौर पे हमने एतराज़ात दिए इंक्वायरी ऑफिसर को और उन एतराज़ात बड़े वैलिड कानूनी एतराज़ात थे। मिसाल के तौर पे ये एतराज़ था कि आपका इख्तियार नहीं है कि लाहौर में आप नोटिस सर्व करें इंक्वायरी के लिए नौरीन नियाज़ी साहबा को। उसमें एतराज़ ये था कि आप बग़ैर मवाद बताए हुए, क्योंकि नोटिस में अगर ज़ाब्ता फौजदारी 160 का नोटिस भेजा जाएगा तो उसमें मवाद बताया जाएगा ये इल्ज़ामात हैं, उसके मतलब खामोश था वो नोटिस। तीसरी बात है उनमें सेक्शंस नहीं थे कि कौन से मुतलका सेक्शन से। और सबसे जो हैरानकुन बात थी वो ये थी कि उस नोटिस एक बात बड़ी वाज़ेह है कि महज FIR दर्ज होने पे कानून ये कहता है कि किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ये लाइसेंस नहीं आ जाता किसी भी तफ्तीशी इदारे के पास, पुलिस के पास कि FIR हो गए तो दर्ज किया जाए। FIR के बाद देखा ये जाता है कि क्या कोई ऐसा मवाद है ये गिरफ्तार किया जाए। और स्पेशली इस केस में जब नौरीन नियाज़ी ये मुतालबा कर रही है मुझे बताइए कि शिकायत क्या है मेरे खिलाफ, शिकायत सामने नहीं है। नौरीन नियाज़ी ये पता करती हैं कि इस केस का मुस्तगीस कौन है, वो सामने नहीं है। नौरीन नियाज़ी ये पूछती हैं, ये कहती हैं कि इस किन दफ़ात के तहत ये इंक्वायरी की गई और आप FIR काट देगी,
وہ ان کو نہیں بتائے گی. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی جسٹیفیکیشن، یہ ایک تو مقدمہ نہیں چل سکے گا. اگر عدالت نے آئین قانون اور مواد کے مطابق اس مقدمے کو سنا تو یہ ایک سیکنڈ عدالت میں نہیں ٹھہرے گا. اور ایک بات میں بارہا کہہ چکا ہوں اور پھر اس کو دہراؤں گا کہ وہ ان الزامات کو رد کرتی ہیں. وہ پاکستان کے سے محبت کی بات کرتی ہیں، وہ پاکستان کے اداروں کے احترام کی بات کرتی ہیں، اور وہ تو کہتی ہیں میں ایسی کوئی بات نہیں کہہ سکتی جس سے پاکستان کے نام پہ کوئی بھی حرف آئے. سر کیا وہ انہوں نے یہ سب میڈیا سے بات چیت میں اس چیز کا ذکر کیا ہے، ذاتی حیثیت میں انہوں نے پیش ہو کے اس طرح کی وہاں پہ کوئی وضاحت پیش کی ہے کہ اس بیان کے سے لا تلقی کا اعلان انہوں نے کیا ہے؟ دیکھیے انہوں نے اپنی جو وکیل کو انگیج کیا اور اپنے وکیل کو انہوں نے ذاتی حیثیت میں ہدایات دیں جو ان کا آئینی اور قانونی حق ہے، اور ان کے وکیل نے جو میں تھا ان کی ہدایات ہی NCCIA کو بتائی. دوسری آپ کے علم میں ہوگا کہ نورین نیازی کے اکلوتے بیٹے جیل میں ہیں، ان کے کیس کی وہ پیروی کر رہی ہیں، ان کے وکیلوں سے ملاقات ہوتی ہے، ان کے بیٹے سے ملاقات ہوتی ہے. جو وجہ تھی ان کے نہ آنے کی یہ میں نے بتایا انکوائری آفیسر کو. اگلی بات یہ ہے کہ عمران خان بھی ان کے اکلوتے بھائی ہیں، ان کے 250-300 کیسز ہیں، ان کی پیروی وہ کر رہی ہیں. ان کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ ہر دن اسلام آباد آ سکے. اور ابھی جو آخری میں نے ان کو انکوائری میں گیا ان کے بہاف پہ، تو میں نے انکوائری آفیسر کو بتایا کہ اور یہ آپ پوچھ سکتے ہیں انکوائری آفیسر سے، میں نے ان سے کہا کہ آپ منگل رکھ لیجئے اگلا کمنگ ٹیوزڈے، تو وہ انشاءاللہ آئیں گی اور انکوائری جوائن کریں گی. لیکن ابھی اس سٹیج پہ FIR دینا، جب کہ ہمیں نہیں معلوم مواد کیا ہے، ہمیں یہ نہیں معلوم اس میں مستغیث کون ہے. مجھے آپ بتائیے جب میں 3-4 دفعہ گیا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مجھے بتایا جاتا ان کا وکیل ہونے کے ناطے کہ یہ دیجئے جی یہ الزامات ہیں، یہ مستغیث کنندہ ہے، یہ مواد ہے. کوئی ایسی چیز 3 دفعہ میں ان کے بہاف پہ گیا نہیں دی گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ FIR عجلت میں درج کی گئی ہے، اور اس FIR یہ حقائق کے منافی FIR ہے. اس میں تمام الزامات، مجھے نہیں معلوم کیا الزامات ہیں، لیکن جو سوشل میڈیا پہ باتیں ہم سن رہے ہیں، جو سوشل میڈیا پہ پہلے باتیں چل رہی تھی، ان کو وہ رد کرتی ہیں. وہ یہ کہہ چکی ہیں بارہا کہ وہ اپنے وطن سے محبت کرتی ہیں، اپنے وطن کے اداروں کا احترام کرتی ہیں، اور جو الزامات ہیں ان کو مسترد کرتی ہیں. اب سر وہ پیش ہوں گی یا ابھی بھی؟ دیکھیے میں نے آپ کو عرض کروں، انہوں نے پہلے بھی یہ بارہا کہا کہ وہ تعاون کریں گی NCCIA سے، کوپریٹ کریں گی، اور ان کے کوپریشن کی یہی نشانی تھی کہ انہوں نے وکیل انگیج کر کے وکیل کو اپنے بہاف پہ بھیجا، کیونکہ وہ اپنے بھائی اور اپنے بیٹے کے کیسز میں مصروف تھیں. اور آگے بھی جو قانونی ان کا حق ہے وہ قانونی حق لے گی. وہ قانون کا احترام کرتی ہیں، قانون کے دائرے میں رہتی ہیں، اور جو ان کے قانونی حقوق ہیں ان کے لیے وہ انشاءاللہ کوشش کریں گی. سر عمران خان صاحب کی کیسز کا آپ نے ذکر کیا ہے، تو وہ تو ابھی تک ان کی کوئی ہیئرنگ بھی نہیں تھی اس دوران کہ نورین نیازی صاحبہ اس مصروفیت کی وجہ سے نہ پیش ہو پاتی، یا احسان جو ان کے بیٹے ہیں احسان وہ بھی جیل میں ہیں، وہ بھی قید کاٹ رہے ہیں، تو ان کے کیسز میں کیسے مصروف تھی؟ جی میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. دیکھیے کیس میں مصروف ہونا یہ نہیں ہوتا کہ آپ عدالت میں جائیں. آپ کے جب کسی کے خلاف بھی کیس ہوتا ہے اس کے کافی سارے سٹیجز ہوتی ہیں. آپ وکیل کے پاس جاتے ہیں تب بھی کیس کی بات ہوتی ہے، آپ اس کیس کے متعلقہ ڈاکومنٹس لیتے ہیں مختلف عدالتوں سے تب بھی کیس کی بات ہوتی ہے. اگر آپ جیل میں اپنے بیٹے سے ملنے جائیں گی تو وہ تو ان کا حق ہے نا. تو دیکھیے یہ ضروری نہیں ہے کہ کیسز اگر عدالت میں نہیں فکس تھے تو وہ میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کیسز سے مصروفیت سے میری یہ مراد ہے کہ اپنے بھائی کے وکلاء سے مل رہی تھی، وہ اپنے بیٹے کے وکلاء سے مل رہی تھی. تو یہ کیس تو ہے نہیں، بے تحاشا کیسز ہیں، تو اس مصروفیت کی وجہ سے وہ نہیں آ سکتے. سر آج منگل کا جس طرح